अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड इवनिंग, यू वाचिंग द अदर साइड, आई एम अलीना शकीर। नाज़रीन, कंट्रोल लाइन पर भारत की जानिब से जो सीज़ फायर की खिलाफ वर्जियाँ, हालिया जो खिलाफ वर्जियाँ देखी गई हैं, जिसके नतीजे में कहा जा रहा है कि तकरीबन 11 हमारे सोल्जर्स, हमारे फौजी जवान शहीद हुए हैं, सिविलियंस हैं, चूँकि अब जिस तरह से वो सिविलियंस को टारगेट भारत की जानिब से किया जा रहा है, बस पे फायरिंग होती है, एम्बुलेंस को टारगेट किया जाता है, तो ये तमाम चीज़ें जो है ये जो इस वक्त हमें नंबर्स नज़र आ रहे हैं, ये हाईएस्ट बताए जाते हैं सिंस 2003। और इसके अलावा हमने एक डेवलपमेंट ये देखी कि मेजर जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब जो कि हमारे डीजीएमओ हैं, उन्होंने अगेन जो हॉटलाइन पे जो इस्टेब्लिश हुआ था कॉन्टैक्ट, उन्होंने अपने काउंटर पार्ट को कन्वे भी किया कि पाकिस्तान रिजर्व्स द राइट टू रिस्पॉन्ड एट द टाइम एंड प्लेस ऑफ आवर चूजिंग, दैट्स व्हाट ही स्टेटेड। और इसके अलावा हमने ये देखा, एक डेवलपमेंट ये भी थी कि गुज़िश्ता रोज़ जो ब्रिटिश फॉरेन सेक्रेटरी बोरिस जॉनसन हैं, उन्होंने उनके आगे भी ये चीज़ रेस की गई और उन्होंने कंसर्न्स अपने शो किए रिगार्डिंग दी रीसेंट स्कर्मिशेस जो कि लाइन ऑफ कंट्रोल पे नज़र आ रहे हैं। लेकिन उन्होंने कश्मीर का जहाँ पर मामला आता है तो वो कहते हैं उन्होंने सालसी का किरदार अदा करने से जो है वो माजरत की है। इस हवाले से भी आज हम बात करेंगे। मलिया लोधी साहिबा अक़वाम मुत्तहिदा पाकिस्तान की मुस्तकिल मंदूब, उन्होंने UN डेप्यूटी सेक्रेटरी से मुलाकात की और अगेन उनको भी एस्केलेशन के जो खतरात बढ़ सकते हैं लाइन ऑफ कंट्रोल पे, उस हवाले से भी उनको आगाह किया है। पाकिस्तान का एक एक्सपेक्टेड रिएक्शन और रद्द अमल क्या होना चाहिए, लाए अमल हमारी तरफ से, उस पर बड़े सवाल उठाए जा रहे हैं। इसी हफ्ते हमने ये भी देखा कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल राहील शरीफ साहब का अलविदाई दौरों का भी आगाज इस हफ्ते से हो चुके हैं और नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तैनाती का भी जो फैसला है वो आइंदा 2 से 3 रोज़ के अंदर अंदर जो है वो भी, उसकी भी खबर जो है वो सामने आ जाएगी। 29 नवंबर को हाउएवर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ रिटायर्स, और जो कि मुकर्ररा मुद्दत थी, और ये चीज़ बड़ी पॉजिटिवली और बड़ी खुशाइन कंसिडर की जा रही है कि एक पाकिस्तान में जो कि एक एटमॉस्फेयर इस तरह का देखा जाना चाहिए कि एक कमांड टू कमांड ट्रांसफ़र, और फिर अगर हम डेमोक्रेटिक ट्रांजिशंस की भी बात करते हैं तो वो भी वो एक अच्छा एक प्रेसिडेंट सेट होता है, एक अच्छी रवायत जो है वो कायम होती है। आज इस हवाले से हम बात करेंगे क्योंकि चैलेंजेस पाकिस्तान में बड़े हैं और ये चैलेंजेस किस तरह से इनको टैकल आगे करने की ज़रूरत है इंडिया के हवाले से। और जो इंडियन प्राइम मिनिस्टर हैं मिस्टर मोदी, उन्होंने कहा है कि वाटर दैट बिलोंग्स टू इंडिया कैन नॉट गो टू पाकिस्तान, और पाकिस्तान जो है अभी भी बड़ा अनसेटल्ड है उनकी जानिब से कहा जा रहा है ओवर सर्जिकल स्ट्राइक्स। हाउएवर उनकी वहां पर जितनी हलाकतें हुई हैं उनके सोल्जर्स की, उसको एक्नॉलेज तो दूर की बात, उन्होंने 3 बहरहाल हलाकतों को उसकी तस्दीक और उसको एक्नॉलेज जरूर कर लिया है। आज इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे कि भारत के साथ हमारा एक जो ऑब्वियसली एक डायलॉग का प्रोसेस है वो, और लॉन्ग आउटस्टैंडिंग जो इश्यूज हैं उनकी रेजोल्यूशन चाहिए, और अगर मिल बैठ के ये डिसाइड होंगे तो वो चीज़ों के लिए भारत किस तरह से वो मुज़ाकरात की मेज़ पर आएगा। हार्ट ऑफ एशिया जो समिट है उसमें पाकिस्तान ने तो डिसाइड किए जाना, बिकॉज दैट्स अफगानिस्तान फोकस, अफगानिस्तान रिलेटेड, बट आगे क्या होने जा रहा है आज इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ कराची स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर साहब, साबिक गवर्नर सिंध हैं, साबिक वजीर दाखिला और मारूफ दिफाई तज्जियाकार हैं। सर अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। जी वालेकुम अस्सलाम। जनरल साहब हमें कराची से ज्वाइन कर रहे हैं और इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है डॉक्टर मारिया सुल्तान जो कि सीनियर दिफाई तज्जियाकार हैं, चेयरपर्सन ऑफ सासी यूनिवर्सिटी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर मारिया, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। उनके साथ तशरीफ रखती हैं शमीम शाल साहिबा जो कि तहरीक ख़वातीन आज़ादी कश्मीर की जनरल सेक्रेटरी भी हैं। अस्सलाम वालेकुम शमीम, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। जनरल साहब, मैं गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करना चाहूँगी। सर, इन हालात में जो LOC पे इस वक्त हमें जो इनडिस्क्रिमिनेट शेलिंग नजर आ रही है, अनप्रोवोक्ड फायरिंग जो भारत की जानिब से की जा रही है, सर भारत किस पैनिक का शिकार है, और ये जो इतनी टेंशंस एकदम से एग्रीवेट मजीद की गई है, इसके पीछे रीजंस आप क्या देखते हैं? 2-3 रीजंस हो सकते हैं कि एक तो जो कश्मीर में सिचुएशन उनके हाथ से निकल रही है, लॉन्ग प्रोटेस्ट हो रहा है और वहाँ बहुत जुल्म हो रहा है और ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हो रही हैं, और उस मसले को वो बिल्कुल ना काबू में ला पा रहे हैं और ना उसका कोई हल निकल रहा है। तो कुछ लोगों का ख्याल है कि उसने LOC पर फायरिंग इसलिए शुरू की है ताकि कश्मीर की जो लोग आज़ादी की वहाँ पर जंग लड़ रहे हैं अपने कश्मीरी, तो उसको डिफ्यूज़ किया जाए और उसको कंफ्यूज किया जाए और यहाँ बॉर्डर के ऊपर फायर खोलकर ये इंप्रेशन दिया जाए कि गालिबन ये आज़ादी की
तहरीक पाकिस्तान से लिंक्ड है। हालांकि ये टोटली इंडिजिनियस है और इसमें पाकिस्तान का कोई रोल नहीं, मां सिवाय सिफारती और इखलाकी जो हिमायत हम हमेशा करते आए और करते जाएंगे, चाहे भारत कुछ भी कहे। और दूसरी बात यह है कि ये एक्सरसाइज बिल्कुल एक फजूल एक्सरसाइज है कि क्रॉस बॉर्डर फायर करना, हम उनके आदमी मार रहे हैं, वो हमारे मार रहे हैं, किसी को कुछ हासिल नहीं हो रहा। और आज मेरे ख्याल में सरताज अजीज साहब ने जो 5 सलामती काउंसिल के मुस्तकिल रुकन हैं उन सबको, उनके एम्बेसडर को खत लिखा है टू हाईलाइट द सिचुएशन कि भारत ने अभी सिविलियन टारगेट्स को अटैक करना शुरू कर दिया है, बसेस को, एम्बुलेंसेस को, जो कि बहुत सीरियस बात है। तो और उन्होंने कहा सिक्योरिटी काउंसिल को इसका नोटिस लेना चाहिए और भारत को रिस्ट्रेन करना चाहिए। तो सिफारती कोशिशें भी हो रही हैं और रहा ये अमेरिका का या ब्रिटेन का, बस वो तो यही कहते हैं कि आपस में डायलॉग करो। हिंदुस्तान डायलॉग नहीं करता, डायलॉग की बेस पे नहीं आता। और एक वजह ये भी है कि इनके फरवरी में यूपी में इलेक्शंस आ रहे हैं दो रियासतों में, और उनका ख्याल ये है कि अगर मोदी साहब एंटी पाकिस्तान स्टांस दिखाएंगे तो उनको सिंपैथी वोट पड़ सकता है बीजेपी को, क्योंकि ये उनका खास तौर तरीका है। और उनके पहले भी गुजरात में आपको याद होगा कि उन्होंने 2000 मुसलमान जला दिए, मार डाले, और उस बेसिस पर उन्हें इंतखाबात जीते थे। तो ये उनकी फितरत में है, ये उनका स्टाइल है। ये आइंदा के इंतखाबात को भी आए करते हुए देखते हुए वो इस किस्म के हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं। बट लाइक यू सेड जनरल साहब के इस किस्म के रिटेलिएशन और काउंटर रिटेलिएशन से तो नुकसान जो है वो दोनों एंड पे बहुत नुकसानात हो रहे हैं, और इसको रियलाइज करने की जरूरत है, इस सिचुएशन की ग्रेविटी को रियलाइज करने की जरूरत है। बट अगेन मैं मारिया की तरफ आऊंगी। मारिया, जिस तरह से जनरल साहब ने भी कहा कि कश्मीर, इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में जो एट्रोसिटीज है, जो कि भारतीय स्टेट टेररिज्म है, उस पर से अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए ये एलओसी पे किया जा रहा है। एक तरफ से हम ये भी कहते हैं कि इंडिया का तो सारा फोकस इस वक्त चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर उनको खटा कर है, जिसकी वजह से कर रहे हैं। तो व्हाट इज एक्चुअली द रीजन? देखिए, इस वक्त 2-3 मुहर्रिकात हैं हिंदुस्तान के लिए और हिंदुस्तान की हुकूमत के लिए, जिसकी वजह से हिंदुस्तान इतनी गैर जिम्मेदाराना अस्करी हिकमत अमली की कोशिश कर रहा है। सबसे पहली कोशिश तो हिंदुस्तान की है कि किसी तरह इसको दहशतगर्दी के साथ जो है मंसूब किया जाए, इस दरअंदाजी को, इस कशीदगी के इजाफे को। इसलिए वो बार बार इसको बड़ी जंग की तरफ नहीं लेके जा रहे। वो चाहते हैं कि पाकिस्तान किसी तरह महदूद सतह की जंग करे। लेकिन जैसे कि हमारे DGMO ने भी ये बात वाज़ेह की हिंदुस्तान पे कि अगर तो ये लाइन ऑफ कंट्रोल से बढ़ के अगर पाकिस्तान के अंदर 1 इंच भी आते हैं तो हिंदुस्तान के पास आगाज़ जंग का हक ज़रूर है, लेकिन इसका जवाब कैसे, किस तरह और कहाँ और किस सतह पे देंगे, इसका फैसला पाकिस्तान करेगा। और इसके लिए ना सिर्फ पाकिस्तान तैयार है, लेकिन पाकिस्तान ये बात भी हिंदुस्तान को वाज़ेह कर चुका है कि हिंदुस्तान को एक बड़ी जंग के लिए तैयार रहना चाहिए। इसलिए जैसे जनरल मोइन साहब ने कहा, ये बेफजूल है, क्योंकि इससे आगे अगर आते हैं तो बड़ी जंग की तरफ जाते हैं, पहली बात। दूसरी तरफ उनका ख्याल ये है कि अगर ये कशीदगी में इजाफा रहता है तो जो पाकिस्तान के अंदरूनी जो मईशी इस्तेहकाम है उसको मुतज़लज़ल करने में, या उसके अंदर जो है एक जंग के का जो असर है या उनके जो असरात हैं उनको आगे लेके आ सकते हैं, तो उनके लिए फ़ायदा मंद होंगे। पाकिस्तान के मईशी मुस्तक़बिल के लिए, CPAC के लिए, इस तरह की तमाम चीज़ों के लिए ये बड़ी तौर पर वाज़ेह। तीसरी तरफ एक और जो हरकत की है मोदी ने अंदरूने मतलब हिंदुस्तान के अंदर, वो ये है कि उन्होंने अपने पैसे डिवैल्यू किए हैं। बिल्कुल, यानी कि उन्होंने अपनी करेंसी चेंज की है। जब भी आप कोई मुल्क करेंसी चेंज करते हैं तो उसके बुनियादी 2 महरक़ात होते हैं। एक तो ये होता है कि यकीनी तौर के ऊपर उनकी मुल्क के अंदर बहुत ज़्यादा जो लोग हैं वो अनरेगुलेटेड इकॉनमी, आप उसको डॉक्यूमेंट करें। लेकिन उसके साथ साथ ये भी होता है कि आप अपनी करेंसी को डिवैल्यू करना चाहते हैं। इसका मतलब ये कि जो आप मईशी पैदावार के आपने अपने लिए अहदाफ रखे हैं, आप वो अहदाफ पूरे नहीं करें। मोदी ने ये कहा था कि जब मोदी आएगा तो वो हिंदुस्तान की मईशत के और हिंदुस्तान की तरक्की के ख्वाबों को जिंदा हकीकत कर देगा। इसके अलावा सबसे जो मेरे ख्याल से इनके लिए इस वक्त मुश्किल का बायस बन रही है वो ये है कि हिंदुस्तान और अमेरिका के दरमियान जो माहिदे थे वो अमेरिका के अंदर हुकूमत तब्दील होने से असर नो उनके ऊपर गौर व फिक्र किया जाएगा। इसका
مطلب یہ ہے کہ بہت ساری جو باتیں طے شدہ تھیں جو پچھلی ٹیم کے ساتھ تھیں وہ شاید اگلی ٹیم ان کو اسی طرح حرفن پہ حرف نہ مانے، جس کا مطلب یہ ہے کہ بہت ساری جو معیشی ترقی کے خواب تھے، میک ان انڈیا، جے وی ان انڈیا، وہ نہیں ہوگا۔ پھر ایک بہت بڑی ضرب جو پاکستان نے لگائی ہندوستان پہ وہ نیوکلیئر سپلائز گروپ میں اوباما ایڈمنسٹریشن کے جانے سے پہلے آپ نے ان کو اس تک رسائی نہیں حاصل کرنے دی۔ وہ رسائی اس لیے اہم تھی کیونکہ اگر ہندوستان نیوکلیئر سپلائز گروپ کا ممبر بن جاتا تو وہ یہ تمام تر چیزیں بین الاقوامی مارکیٹ میں فروخت کر سکتا تھا جو ہائی ٹیک ٹریڈ کے ساتھ منسوب تھی۔ بالکل۔ اور تو ان جب ساری چیزوں کو دیکھتے ہیں تو اس وقت ہندوستان چاہتا ہے کہ کسی طرح وہ اس حربے کو استعمال کرنے کے لیے تیار ہو جائے تاکہ پھر بعد میں وہ ہر اول دستے کا کردار ادا کرے امریکہ کے لیے، باقی لوگوں کے لیے، جس میں یہ کہیں کہ جی پاکستان کے خلاف اگر کوئی کھڑا ہو سکتا ہے، چین کے خلاف کوئی کھڑا ہو سکتا ہے، کوئی ہمت دکھا سکتا ہے تو ہندوستانی افواج۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ڈاکٹر مریم میں آگے اس چیز پہ بھی ضرور اس کو آگے لے کے چلنا چاہوں گی کہ روس کو بھی گوادر سے تجارت کرنے کی جو ہے وہ اجازت دے دی گئی ہے۔ یہ بھی اگین ان کے لیے ایک بہت پرابلمٹک اور بڑے کنسرن کی بات ہوگی جس پہ ان کا ایک ری ایکشن جو ہے وہ ریٹیلیشن جو ہے وہ ضرور آئے گا۔ وہ کس فارم میں آتا ہے؟ شمیم اگین کشمیر کمیٹی اور جو ہمارے وزیر دفاع ہیں خواجہ آصف صاحب وہ کہتے ہیں کہ جی ہم بڑے وگرسلی اس چیز کو پرسو کر رہے ہیں اور سفارتی سطح ہو یا سیاسی سطح ہو ہم اس کو بڑے اچھے سے ٹیک اپ کریں۔ کشمیر کمیٹی جو ہے وہ بہت ایکٹیولی کام کر رہی ہے۔ آپ کو لگتا ہے انڈیا کی جانب سے جو کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں کشمیر کوس کو دبانے کے لیے اور یہ ان کو ناکام مزید کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ آپ کا۔ میں اس میں ایک بات اور ایڈ کرنا چاہوں گی کیونکہ انڈیا کا جو پہلے نیریٹو تھا یہ دہشت گردی ہے اور کشمیر جو ہے وہ جو کراس بارڈر ٹیررزم ہے وہ اس کو لے کے سیل کرتا تھا، لیکن برہان وانی کی شہادت کے بعد جو نیریٹو چینج ہو گیا، اب یہ انڈیجنس موومنٹ ہے، لوگ وہاں سے خود کھڑے ہو گئے اور کمال کی بات ہے گن ہاتھ میں نہیں ہے، پتھر بھی نہیں ہے، جلد سے جلوس ہو رہے ہیں، آزادی کی باتیں ہو رہی ہیں اور وہ نوجوان طبقہ ہے لاجک کے ساتھ بات کرتا ہے، لیگلی بات کرتا ہے۔ اب ہندوستان کے پاس کوئی اور چارہ نہیں ہے کہ اس کو ڈائیورٹ کرے کہ اس نیریٹو کو کیسے دبایا جائے یا اس کو سپریس کیا جائے۔ اس کے لیے انہوں نے دو چیزیں کی ہیں۔ نمبر ایک، انہوں نے LOC کا بارڈر کھولا ہے اور ان کو پتہ ہے کہ دونوں طرف سے کشمیری رہتے ہیں، تو لاس ہوگا تو کشمیریوں کا ہوگا، نمبر ایک۔ نمبر دو، انہوں نے انٹرنیشنل کمیونٹی کو گمراہ کرنے کے لیے جو ان کی اپنی رپورٹ جو اگر آپ دیکھیں گے 11 نومبر کو جو سول سوسائٹی نے کشمیر کا دورہ کیا ہے وہ کوئی گورنمنٹ ڈیلیگیشن نہیں تھا، وہ سول سوسائٹی تھی، لائرز تھے، وکلا تھے، اس میں انجینئرز تھے، ان میں پروفیسرز تھے، اس میں جرنلسٹ تھے، جو انہوں نے دورہ کیا ہے کشمیر کا۔ جو ان کی رپورٹ آئی ہے 20 تک وہ نومبر تک وہاں تھے، لوگوں سے ملے، وہ عام لوگوں سے ملے ہیں، وہ برہان کے والد سے بھی ملے ہیں۔ تو آپ دیکھیے وہ رپورٹ ابھی کل پرسوں آئی ہے، تو اگر آپ اس کو رپورٹ کو پڑھیں گے تو وہ اتنی زبردست رپورٹ ہے اور مودی کے خلاف ایک تماچا ہے کہ انہوں نے لوگوں کو، نہتے لوگوں کو پر کیا ظلم کیا ہے کہ وہاں پر جو سب سے پہلے جو ابھی باتیں ہمارے پاس نہیں پہنچتی ہیں کیونکہ آپ کا میڈیا وہاں پر نہیں ہے، انڈین چینلز بالکل سائلنٹ ہے کیونکہ وہ تو انڈین نیریٹو کو پیش کرتی ہیں، وہ کوئی آزاد نہیں ہے۔ ڈیموکریسی کی تو بہت باتیں ہوتی ہیں لیکن انڈیا چونکہ خود اندر سے ڈیموکریٹک نہیں ہے اس لیے انڈین چینلز کو یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ جو رپورٹنگ ہے صحیح رپورٹنگ کرے کہ کتنے اس دوران جو انہوں نے ہریسمنٹ کی ہے، کہ مس کیریجز کتنی ہوئی ہے خواتین کی، کتنی لاس آف جو آئی سائٹ ہے وہ خواتین کا نقصان ہوا ہے۔ میں بچوں کی بات کروں گی، میں انشاء ملک کی بات کروں گی جن کو جو ایگزام کے دینے کے لائق نہیں رہے زندگی میں، ان کو کوئی اب ایک ہی تجربہ ہے کہ وہ اندھیرے میں ڈبو دیے گئے۔ اس رپورٹ نے ہندوستان کی سول سوسائٹی کو اور اندر سے پبلک کو ہلا کے رکھ دیا ہے۔ چونکہ الیکشن آتے ہیں، جیسے وارے نے بھی کہا ہے کہ الیکشن کے دوران ہندوستان کا نیریٹو چینج ہو جاتا ہے، لیکن اس چیز کو وہ ایکنالج کر رہا ہے انڈین سوسائٹی کہ یہاں پر ظلم بہت ہو رہا ہے اور اس کو رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن کے ساتھ وہ ریلیٹ کرتے کہ ان کے پاس اقوام متحدہ کی قرارداد ہے اور ہمارا جو ان کے ساتھ وعدہ ہے اس کو پورا کیا جاتا ہے۔ اب یہ کشمیری ہی نہیں کرتے، انڈین سوسائٹی کرتے، اب اس کو بھی سپریس کرنا ہے۔ اس کے لیے انہوں نے دو چیزیں کی ہیں۔ نمبر ایک کہ انہوں نے جو دنیا کو یہ پیغام دینا شروع کر دیا ہے کہ وہاں پر جو مومنٹ ہے وہ ایک رف مومنٹ ہے، اس کی کوئی لیڈرشپ نہیں ہے، لیکن کل جو ہماری حریت کانفرنس کی طرف سے بیان آیا ہے کہ ہم نے اس مومنٹ کو چلانے کے لیے ایک ٹائم فریم دیا ہے، ہمیں کسی چیز کی جلدی نہیں ہے، ہم ہڑتال بھی کر رہے ہیں، ہم سڑکوں پر بھی نکل رہے ہیں، اور ہندوستان کو جو سب سے زیادہ پنچ کر رہا ہے وہ یہ ہے کہ وہ پاکستان کے جھنڈے میں دفنائے جاتے ہیں ہمارے بچے۔ پاکستانی جھنڈے اس سے پہلے کبھی بھی آپ نے نہیں دیکھے ہوں گے جن آج کل پاکستانی جھنڈے وہاں پر لہرائے جاتے ہیں۔ یہ ایک میسیج ہے کہ ہندوستان سے کشمیر ان کے ہاتھوں سے نکل رہا ہے، اب اس کو کیسے اپنے ہاتھ میں دبا کے رکھے،
ये पाकिस्तान के लिए एक बेस्ट टाइम है, मैं कहती हूँ दिस इज द राइट टाइम फॉर पाकिस्तान कि जो सी पैक की तैयारी है, चाइना है, ईरान है, मुख्तलिफ ममालिक है, रशिया आपके साथ है, आप मिल के बैठ के एक अपनी स्ट्रेटजी बनाए और जो फॉरेन पॉलिसी आपकी है वो अब सामने आए, ताकि अगर आप कहते हैं कि हम फरीक हैं, सॉरी एक सेकंड, आप फरीक हैं तो इस फरीक को इस वक्त बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड आगे आना चाहिए अपनी एक स्ट्रॉन्ग फॉरेन पॉलिसी के साथ। राइट हमें इस वक्त नफीस ज़करिया साहब जो कि फॉरेन ऑफिस के स्पोक्स पर्सन है वो हमें ज्वाइन कर चुके हैं इस वक्त टेलीफोन कॉल पे। नफीस ज़करिया साहब अस्सलाम वालेकुम। नफीस साहब थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग टाइम आउट फॉर अस। नफीस साहब ये जो एलओसी पे जिस तरह से अनप्रोवोक्ड फायरिंग का सिलसिला जारी है, इतने टेंशंस और भारत की जानिब से जो इतनी मामलात को एस्केलेट करने की तरफ लेके जाया जा रहा है, सर क्या कहेंगे? इंडिया की जो हम बयानात देख रहे हैं और विकास स्वरूप ने जिस तरह से कहा है कि पाकिस्तान जो है वो ग्लोबल सतह पे और ग्लोबल एम्बैरसमेंट का इस वक्त शिकार है एंड इन द फॉर्म ऑफ आइसोलेशन, अब क्या हम किस तरह से इस चीज को आगे टैकल करेंगे और इस चीज पर आगे अपना लाएमल तैयार करेंगे? जी, आपने दो चीजें कही हैं। एक है लाइन ऑफ कंट्रोल की वायलेशन जो वो लोग कर रहे हैं, ठीक है जी। तो लाइन ऑफ कंट्रोल की वायलेशन जो है वो कोई उन्होंने आज पहली दफा की है। लाइन ऑफ कंट्रोल की वायलेशन जो है वो 50 साल भी की और 50 साल भी की, और उनका एक पैटर्न है जिसको फॉलो करते हैं। इस दफा जो लाइन ऑफ कंट्रोल की वायलेशन कर रहे हैं उसके पीछे जो उनका मौक़िफ़ है, जो उसके पीछे ऑब्जेक्टिव है, वो बेसिकली ये है कि ये मकबूजा कश्मीर में जो इन्होंने अपने मज़ालिम खाए हुए हैं, तरीके से वहाँ पे सैकड़ों के तादाद में, हज़ारों की तादाद में जो है उनको लोगों को जख्मी किया है और कई उसमें शहर आबाद हो गए और हजार जिससे बच्चे भी सामने। तो ये अपने एम्बेरसमेंट को छुपाने के लिए, अपने जुर्म को छुपाने के लिए जो है वो मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं। कभी लाइन ऑफ कंट्रोल जो है वो हीटअप कर देते हैं, कभी बाउंड्री हीटअप करते हैं, कभी जो है वो सबमरीन के जरिए जो है वो हमारे पानी के अंदर जो है इंक्लूजन करने की कोशिश करते हैं, कभी ड्रोन के जरिए। गर्ज ये है कि ये बेसिकली टेंशन है कि भाई टेंशन क्रिएट हो रही है और किसी वक्त भी चीजें गलत डायरेक्शन जा सकती हैं। तो मेरे ख्याल में हमने अपने मौक़िफ़ को बड़े मौक़िफ़ तरीके से जो है पूरी दुनिया में उजागर किया है। जहाँ तक आइसोलेशन का ताल्लुक है, आइसोलेशन की डेफिनेशन मेरे ख्याल में या तो उन लोगों को पता नहीं है आइसोलेशन कहते किस में। अगर आइसोलेशन को कहते हैं कि दुनिया के ममालिक के सदर हमारे पास आ रहे हैं, कल हमारे पास बोरिस जॉनसन आया हुआ था, बरतानिया का जो है फॉरेन सेक्रेटरी जो है, उसके अलावा जो है तो अफगानिस्तान की तरफ से विजिट हो रहे हैं। सर उन्होंने तो माजरत भी कर ली अब सालसी का किरदार अदा करने से कश्मीर के मामले पर। नहीं देखिए, उस चीज को आप छोड़ें कि उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा था कि हमारा एक मौक़िफ़ है जिसको हम हमेशा इसी को सामने रखते हैं कि पाकिस्तान और भारत है वो मिल के आपको डिसाइड करें। वो एक सेपरेट इशू है, लेकिन वो इस चीज को डिनाई नहीं कर सकते। दुनिया कोई डिनाई नहीं कर सकता कि कश्मीर का इशू जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा के सिक्योरिटी काउंसिल के एजेंडे पर मौजूद है और ऊपर सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस मौजूद है जिसके तहत क्या फैसला होना है, आज तो कल नहीं तो परसों, ठीक है। तो भारत में वो कितना भी शोर मचा है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है और पाकिस्तान की कोई एक्शन हो नहीं सकती। पाकिस्तान जितना अहम मुल्क है इस खत्ते के अंदर, वो आपको उससे अंदाजा होना चाहिए कि यहाँ पे कितनी इस वक्त विजिट हो चुकी है और आगे विजिट हो रही है। और जो आपने उनके बयान सुना था, जो उन्होंने कहा था सेक्रेटरी खारजा ने जो आए थे वहाँ से बरतानिया से, उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान जो है वो एक ऐसा मुल्क है जिसके साथ हम अपने ताल्लुकात जो है वो डबल ट्रिपल करना चाहेंगे, क्योंकि इक़्तिसादी तौर पर पाकिस्तान से एक बेहतरीन ममालिक शुमार होता है। तो मेरे ख्याल में ये आप इंडिया तो हर तरह नेगेटिव बातें करेगा पाकिस्तान, वो उनका काम बातें करता, लेकिन उसके अंदर हकीकत कितनी है, उसके अंदर गहराई कितनी है, आई थिंक ये हमारे जो सज्जिया निगार है उनके ऊपर है, हमारे जो मीडिया है की तरफ जाना चाहूंगी। और जिल साहब, मैं आपसे सवाल ये उठाना चाहती हूँ, जिस तरह नवाज शरीफ साहब ने कहा कि डिस्पाइट आवर एक्सरसाइज ऑफ मैक्सिमम रिस्ट्रेंट, इंडिया जो है वो इट हैज कंप्लीटली फेल्ड टू कॉम्प्रिहेंड द ग्रेविटी ऑफ द सिचुएशन। क्या ऐसी ही बात है, समझ नहीं आ रही है उनको और इतनी संगीनी? और क्या ये जो इंडिया की जाने से जो हथकंडे और जो हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जिस तरह से ये LOC पे जो मामला नजर आ रहा है, क्या ये सब एक बड़ी जंग की शक्ल भी इख्तियार कर सकता है? जी नहीं, मेरे ख्याल से बड़ी जंग के आसार नहीं है, क्योंकि बड़ी जंग के लिए मोबिलाइजेशन होती है जो दूर दराज इलाकों में
एमुनेशन, लॉजिस्टिक्स, पेट्रोल वो आगे मूव होता है, जिस कोई आसार नहीं है कि वो अपने ऑपरेशनल लेवल को बढ़ा रहे हैं। दूसरी बात यह है कि जो नवाज शरीफ साहब ने कहा कि हम मैक्सिमम रेस्ट्रेंट्स कर रहे हैं, उन्होंने बिल्कुल सही कहा, क्योंकि दुनिया भी देख रही है कि पाकिस्तान नहीं छेड़छाड़ चाहता, पाकिस्तान मना कर रहा है, पाकिस्तान डायलॉग की बात कर रहा है। और दूसरा ये ना भूलें कि तमाम मुल्कों बात जितने भी यहाँ से ग्रुप्स गए हैं बाहर, तो उन्होंने अच्छी एडवोकेसी की है, लेकिन उसके लिए ज़रूरत है कि कश्मीरी साथ हो। जैसे मसूद खान साहब गए हैं, जैसे प्राइम मिनिस्टर आज़ाद कश्मीर गए हैं, और बहुत सारे लोग हैं, हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के लोग हैं, उनको आप साथ लेके चले तो वो अपना केस ज़्यादा अच्छी तरह से प्लीड कर सकते। तो किसी को ये कहने का मौका नहीं मिलेगा कि जहाँ कोई कुछ लोग ऐसे भी थे जिनको कश्मीर का कोई चीज़ों को इसके साथ रिलेट कर रहे थे। तो मुझे याद आ रहा है एक बार इस तरह से कश्मीर कमेटी का एक वफद गया था बाहर, तो उन्होंने कहा था कि चूंकि समंदर का पानी है उसी पर लड़ाई है, तो हम डर रहे हैं कि कहीं ऐसा कोई गलत कदम ना उठाया जाए। दूसरा यह है कि सरताज साहब का जो बयान आया है कि मौसर मीडिया पॉलिसी जो है, इसके लिए हम एक कमेटी बनाएंगे, मीडिया कमेटी, जो इसको उठाएगा। हम इसको वेलकम करते हैं। ज़रूरत है, मैंने पहले भी बताया, ग्रेटर एशिया के लिए जो इस वक्त ख्वाब है, साउथ एशिया, ग्रेटर साउथ एशिया का ख्वाब है, इंडिया को ये बहुत ही पिंच करता है कि पाकिस्तान के साथ रशिया भी मिल चुका है, चाइना का इंटरेस्ट है ही है, चाइना हमारे फ्रंट लाइन पर इस वक्त हमारा अलाई है, ईरान के साथ हमारी जो पाइपलाइन की बात हो रही है, तो हम क्यों ना, और दूसरे ममालिक जो है रशिया के साथ, अजरबैजान है, उज़्बेकिस्तान है, हम उनको अपने साथ लेके चला के जो आइसोलेशन की वो बात करें, ये आइसोलेशन नहीं है। असल में इंडिया अपने अवाम को धोखा देने के लिए एक स्टोरी चाहता है कि इसको फ्लोट किया जाए। कल अगर आप लोगों ने देखा होगा, सॉरी मैं एक बात ऐड करूंगी, दुनिया में इस वक्त बहुत सारे लोग हैं जो काम कर रहे हैं कश्मीर पर, और उसमें अंग्रेज ज़्यादा सामने हैं, जिनको हम कहते हैं कि उनके फॉरेन ऑफिस हैं, उनके थिंक टैंक्स हैं, वो देख रहे हैं सारी चीज़ों को, बड़ी सीरियसली देख रहे हैं। इसीलिए अगर आपने देखे गार्जियन में मजमून आ रहे हैं, न्यूयॉर्क टाइम्स में आ रहे हैं, सब जगहों पर इस पर शोर उठ रहा है। लेकिन पाकिस्तान को है, और पाकिस्तान कितना स्ट्रांगली इस वक्त उसको उठा सकता है, दिस इज द राइट टाइम। अगर इस वक्त उठाएगा तो मेरे ख्याल में इंशाल्लाह कश्मीर का जो हिंदुस्तान को यहाँ पर लाना है कि मुतनाज़ है, ये बहुत आसान होगा। राइट, पाकिस्तान कितना स्ट्रांगली इस मसले को उठाएगा, उजागर करेगा। जनरल साहब, पाकिस्तान अब तक जिस तरह से अशोर कराने की कोशिश कर रहा है, पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप भी, कि इस कॉज को बहुत बेहतरीन अंदाज से एडवोकेट किया गया, चाहे वो यूएन में नवाज शरीफ साहब का खिताब हो, जिसके बाद भी भारत जो है वो बड़े पैनिक का शिकार रहा कि जी आपने वो तमाम चीज़ें जिनसे उनको परेशानी थी, आपने वो तमाम चीज़ें हाईलाइट की, एट्रोसिटीज़ उनकी, पूरे आलमी बरादरी को उससे आगाह किया। बट कहने का मकसद है कि सर, ट्रम्प ने भी, जो अमरीकी नौ मुंतखब सदर हैं, उन्होंने भी कुछ कश्मीर के हवाले से बात कही है कि जी कश्मीर के इशू जो है वो रिजॉल्व, वो कितना संजीदा नजर आते हैं फिर इस मामले पर? जी हाँ, एक दफ़ा जब व्हाइट हाउस में आएंगे और अपनी पॉलिसीज उनके सामने आएंगी तो पता चलेगा, लेकिन उन्होंने इतना ज़रूर कहा है कि ये एक मसला इंडिया पाकिस्तान के दरमियान में है और इसको हल होना चाहिए। इस हद तक कहा है, तो अगर इस मसले को मसला मान रहे हैं तो ये एक पॉजिटिव चीज़ है कि मसला है जिसको हल करना ज़रूरी है। और सिक्योरिटी काउंसिल में करारदादें जो हमारी मौजूद हैं, और मेरे ख्याल में हिंदुस्तान जो LOC के ऊपर फायरिंग कर रहा है, उल्टा इससे और चीज़ हाईलाइट कश्मीर की हो रही है। भाई क्यों हो रहा है, तो खामखा नज़र कश्मीर के अट्रॉसिटीज़ पर, उनके जुल्म पर चली जाती है, तो हिंदुस्तान की चाल जो है उसके गले में उल्टी भी पड़ सकती है। एब्सोल्युटली, बिल्कुल। बस जनरल साहब, जो हार्ट ऑफ एशिया इन अमृतसर नेक्स्ट वीक 3 दिसंबर 4 दिसंबर को स्केड्यूल्ड है, उसमें आवर डिसीजन टू गो एंड पार्टिसिपेट इन द समिट, वो किस तरह से देखते हैं? बिकॉज बड़ी कुछ आवाजें पाकिस्तान में ये भी उठाई गई कि हमें शायद बॉयकॉट कर देना चाहिए था, और हम और किस तरह से प्रोटेस्ट, अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे आलमी बरादरी अगर ये देखे कि जी हम पार्टिसिपेट करें, इवन दो कि वो समिट जो है वो सर वो अफगानिस्तान रिलेटेड है, अफगानिस्तान पर है। देखिए, पाकिस्तान की जो पॉलिसी पिछले चंद हफ्तों महीनों में रही है, हमने बहुत मैच्योरिटी का सबूत दिया है। हमने मोदी के बेहुदा बयानात पर रिएक्शन नहीं दिखाया, हमने LOC के ऊपर खुद कभी फायर नहीं खोला, खाली जवाब दिया है। और उनकी सबमरीन हमारे टेरिटोरियल वाटर्स में आ गई थी, अगर वहां उसको हम तबाह कर देते तो हमें दुनिया में कोई नहीं कुछ कह सकता था, क्योंकि वो कहते हैं हमारे टेरिटोरियल वाटर में है। इन्होंने हमारा एक PC-3 ओरायन जहाज जो था
وہ بدین میں ہماری ٹریٹری مار گرایا تھا ایک چھوٹی سی اس کے اوپر. تو مطلب یہ کہ ہم تو ریسٹیٹ دکھا رہے ہیں, میچورٹی دکھا رہے ہیں, ہم ڈائلاگ کے حق میں ہیں. اس لیے ہم کو ہارٹ آف ایشیا کانفرنس سرتاج جی صاحب کو جانا چاہیے, تاکہ ہم تو ڈائلاگ میں بلیو کرتے ہیں, جو موقع ملے ڈائلاگ کا اس پہ ڈائلاگ کرنا چاہیے. ہاں وہ افغانستان کے بارے میں ہو, سائڈ لائنز پر دوسری باتیں بھی ہو سکتی ہیں. تو ہمارا جو سٹانس ہے ہمیں اس کے مطابق چلنا چاہیے. ہندوستان کو خالی ہم کو ریئیکٹیو پالیسی نہیں اختیار کرنی چاہیے ان کی طرح. ایبسلیوٹلی, ہمیں ہمارا یہ ڈیسیشن یعنی کہ پھر بہت ہی اپروپریٹ ہے. مجھے بریک کا اشارہ دیا جا رہا ہے. بریک جس طرح سے میں نے ہارٹ آف ایشیا سمٹ کا ذکر کیا تھا اور جنرل صاحب سے بھی میں پوچھ رہی تھی کہ ہمارا یہ ڈیسیشن جو ہے وہ اپروپریٹ آپ بھی سمجھتے ہیں, کیونکہ اس کے حوالے سے ریزرویشنز بڑے پاکستانیوں کو تھے کہ جی بھارت جو ہے وہ ساکھ کے حوالے سے پاکستان میں آنے سے وہ بوائے کاٹ کر دیتا ہے, تو ہم نے کیوں نہیں بوائے کاٹ کیا؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہارٹ آف ایشیا کانفرنس جو ہے امریکہ جو ہے اس کا ایک لحاظ سے پیٹرن انچارج ہے, یہ پیٹرن چیف ہے. دوسرا یہ کہ اس کے اندر پاکستان جو ہے ایک بنیادی اور ایک کلیدی ممبر کے طور کے اوپر اس پہ موجود ہے, اور پاکستان کے بڑے واضح جو ہیں مفادات ہیں اور جائز مفادات ہیں جو افغانستان کے اندر افغانستان کی صورتحال کے ساتھ ہے. ہندوستانی انٹیلیجنس ایجنسیز کا, این ڈی ایس کا, جو ہے ہندوستان کی انٹیلیجنس ایجنسی یعنی کہ را کے ساتھ. اس کے علاوہ وہاں جو کیا کہتے ہیں ولایت خوراسان آپ کو بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور اس کے علاوہ وہاں جو مختلف خانہ جنگی کی صورتحال ہے اور کوئی واضح لاہ عمل نظر نہیں آ رہا کہ افغانستان کی صورتحال کس طرح جائے گی. تو ظاہر ہے یہ آپ کے لیے تشویشناک ہے. آپ کو وہاں ضرور جانا چاہیے, بلکہ ہارٹ آف ایشیا میں جا کے ہندوستان کی جو تمام تر مداخلات ہیں جو افغانستان میں ہیں ان پہ بات اٹھانی چاہیے, تاکہ ہندوستان کے لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ ہندوستان اس وقت بین الاقوامی سطح کے اوپر, علاقائی سطح کے اوپر پاکستان کے ساتھ, اس خطے کی سلامتی کے ساتھ اور بین الاقوامی سلامتی کے ساتھ کیا کر رہا ہے. تو میرے تو خیال سے آپ کو ضرور جانا چاہیے. رہی بات یہ کہ کیا یہ کچھ اچیو کرے گی یا نہیں, ہم بھی جانتے ہیں کہ ہارٹ آف ایشیا سمٹ کچھ اچیو نہیں کرے گی, لیکن بات یہ ہے کہ ہم اپنا موقف, اپنے مفادات واضح طور پہ بیان کرنا چاہتے ہیں اور ایسی پلیٹ فارم پہ بیان کرنا چاہتے ہیں کہ محض یہ علاقائی تشنگی کی بنیاد کے اوپر ہندوستان ہمارے موقف کو ہندوستان میں جانے سے روک نہیں سکتا. ہم وہاں جا کے بتانا چاہتے ہیں کہ ہندوستان نے کس طرح کلبھاشن یادیو کے ذریعے کس طرح افغانستان کی سرزمین استعمال کرتے ہوئے پاکستان کے اندر دہشت گردی کی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جو $400 ملین دیے ہیں انہوں نے افغانستان میں انڈین انٹیلیجنس ایجنسیز کو کہ پاکستان کو وہ غیر مستحکم کیا جائے, وہ بھی ہندوستانی عوام کو پتہ چلنا چاہیے. تو میرے خیال سے تو ہارٹ آف ایشیا ایک اچھی کانفرنس ہے اس نقطۂ نظر سے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہ ہم چاہتے ہیں کہ کوئی پائیدار عمل آئے, کوئی حل نکلے افغانستان کی صورتحال کے لیے بھی. تو اس لحاظ سے بالکل واضح ہے, اور سارک کا اور ہارٹ آف ایشیا کا آپ موازنہ نہیں کر سکتے ہیں. بالکل ایبسلیوٹلی. اور جو نئے چیف آف آرمی اسٹاف کی جو تعیناتی کا اب جو معاملہ ہے, اگین 3 سال میں جنرل راحیل شریف کی ڈاکٹر ماریہ کافی سکسیسز اور ایک سکسیس سٹوری کے طور پہ نظر آتی ہیں. آج ضرب آپریشن سٹارٹ کیا گیا, اس کے بڑے گینز تھے, اور جن کے حوالے سے پھر وہ بعد میں کہا گیا کہ جی سویلین سائڈ بھی جو ہے وہ اپنے وہ جو رول ہے وہ نیشنل ایکشن پلان کو لے کے اس کو ادا کرنا وہ بڑا ضروری ہے. بٹ اگین یہ جو تمام چیزیں ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ نئے آرمی چیف جو ہے وہ اپنی ایک نئی لیگیسی جو ہے وہ بلڈ اپ کریں گے, آگے کنٹینیو کریں گے جنرل راحیل کی لیگیسی کو اور آگے ایکسٹینڈ کرتے ہوئے نظر آئیں گے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ کچھ فیصلے جو ہیں وہ ادارے کی سطح کے اوپر کیے گئے جو قومی سلامتی کے مفادات کو دیکھتے ہوئے بنائے گئے, جس میں مثال کے طور پہ بلوچستان کی صورتحال کو مستحکم کرنا, کالعدم تنظیموں کے خلاف کام کرنا, کراچی کی صورتحال کو مستحکم کرنا اور ان کو دہشت گردی سے پاک کرنا, ضرب اسب کو تکمیل تک پہنچانا. اس کے علاوہ جو سب سے بڑی میرے خیال سے جو کامیابی ہے وہ یہی ہے کہ آپ نے یہ بات واضح کی کہ آپ بلا امتیاز ان تمام لوگوں کے خلاف کام کریں گے جو ملک کے اندر دہشت گردی کر رہے ہیں یا انتشار پھیلا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ سیاسی اور عسکری حلقوں کے درمیان توازن پیدا کرنا, یہ بھی ایک بہت اہم جو ہے میرے خیال سے کاوش تھی ایک لحاظ سے, کیونکہ اس وقت آپ کے ملک کو ایک واضح اور ایک ہم آہنگی اور یکسوئی چاہیے کچھ قومی سلامتی کے مفادات کے اوپر. جہاں فرق ضرور رہا ہے, لیکن ان چیزوں پہ جو نئے آرمی چیف ہیں ان کے لیے سب سے پہلی بات تو ہے ہندوستان کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ سب سے بڑا چیلنج کے طور کے اوپر ابھریں گے, کیونکہ اس وقت ہندوستان سیٹل ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہا, مودی حکومت ہندوستان میں مستحکم ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی, اور ہمیں خدشہ اس بات کا ہے کہ جتنے غیر مستحکم وہ ہیں, جتنے انسیکیور وہ ہیں, اس میں وہ کوئی بھی غیر ذمہ دارانہ حرکت کر سکتے ہیں جو بہت مہنگی پڑ سکتی ہے اس خطے کو بھی اور ہندوستان پر بھی. اس لحاظ سے یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا. دوسری طرف کشمیر کا جو مسئلہ ہے, ہمیں اس کو آگے لے کے
کے جانا پڑے گا, کیونکہ یہ ایک ایسی صورت نہیں ہے کہ صرف میڈیا شوز پہ یا نہ کرنے سے اندرونی صورتحال کشمیر کے اندر ختم ہو جائے گی. بالکل. اور تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ جو آپ کی ضرب عضب کی کامیابیاں ہیں, ان ضرب عضب کی کامیابیوں کو بلڈ کرتے ہوئے جو آپ کے شہر ہیں ان کو علیحدہ کرنا پڑے گا. اور افغانستان کے لحاظ سے میرے خیال سے سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوگا کہ اخوانی جو پاکستان کے اندر موجود ہیں, یا آپ ان کو ڈاکیومنٹ کریں اور ان کی واپسی کا کوئی سامان کریں, کوئی طریقہ کار کریں, کیونکہ یہ ممکن نہیں کہ جہاں لاکھ اخوانی روز پاکستان کے اندر آ رہے ہیں بغیر, ان میں سے 90% جن کے پاس کوئی قانونی دستاویز نہیں, آپ ان کو یہ بات دیں, ان کو یہ حق دیں اور بعد میں پاکستان کو مورد الزام ٹھہرائیں ہر چیز کے لیے. ہم نے بڑی محنت سے, بڑے کاوشوں سے یہ کام حاصل کیا اور اس کے لیے ضروری ہے. اور لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ اس کہ سی پیک کو زندہ رکھیں اور اس کی بنیاد میں پاکستان میں معیشی ترقی لے کے آئیں. ایبسولوٹلی, پاکستان میں معیشی ترقی. اور جنرل صاحب, جو نیکسٹ چیف آف آرمی اسٹاف کے حوالے سے جو امیدیں ظاہر کی جا رہی ہیں کہ آپ کو لگتا ہے سر نیکسٹ آرمی چیف ول بی اگین ایبل ٹو وائنڈ اپ دا ملٹری ورک جو کہ جنرل راحیل شریف از لیونگ بیہائنڈ؟ چیلنجز بڑے ہیں ابھی پاکستان میں موجود سر, اور پھر پاکستان کی اگر ہسٹری اٹھا کے دیکھیں سر تو بڑا کم ہی ہم نے ایسا دیکھا ہے کہ جب مقررہ مدت پہ آرمی چیف جو ہے وہ ریٹائر ہوئے ہیں, تو یہ روایت کس حد تک آگے بڑھنے کی ضرورت ہے؟ جی ہاں, ہمیں بڑی خوشی ہے کہ یہ روایت قائم ہو رہی ہے اور اس روایت کو قائم ہونا چاہیے. اور سول اور ملٹری, دیکھیے ملٹری جو ہے وہ حکومت کا حصہ ہے اور ان میں ہم آہنگی ہونی چاہیے. ہم ایک مقصد کے لیے کام کر رہے ہیں اور مقصد پاکستان کی سلامتی ہے, پاکستان کی مضبوطی ہے, پاکستان کی معاشی ترقی ہے, اور جس کے اندر سی پیک بھی شامل ہے. دوسرا, پورے ملک کے عوام وہ ملک میں امن چاہتے ہیں, وہ سلامتی چاہتے ہیں, وہ ٹیررسٹ کو چاہتے ہیں کہ سختی سے نپٹا جائے, بلا امتیاز نپٹا جائے, کوئی سیاسی پارٹی عسکری ونگ نہ کھڑے کرے. تو جو بھی آرمی چیف آئے گا اس کو اس مومنٹم کو آگے لے کے چلنا پڑے گا اور اس کام کو پایہ تکمیل تک پہنچائے گا وہ انشاءاللہ تعالی. اور یہ سول ملٹری ریلیشن انشاءاللہ ٹھیک چلیں گے پہلے کی طرح, اور ہمیں امید ہے یہ کام کو ادھورا نہیں چھوڑا جا سکتا. اور اس پوری قوم کو اعتماد ہونی چاہیے اس بات پر. رائٹ, بٹ جنرل صاحب ایسے کون سے حالات ہوتے ہیں کہ جن میں ایک آرمی چیف کو ایکسٹینشن دی جاتی ہے؟ اب پیپلز پارٹی کا اگر دور تھا جس میں کیانی صاحب کو ایکسٹینشن دی تھی, کیا وہ زیادہ چیلنجنگ ٹائمز تھے یا یہ موجودہ جو ٹائمز ہیں وہ زیادہ چیلنجنگ ہیں؟ دیکھیے چیلنجنگ ٹائمز ہیں, اور فوج میں آپ کو پتہ ہے کہ جب جنگ ہوتی ہے تو اگر کوئی کمانڈنگ آفیسر مارا جاتا ہے تو اس کا سیکنڈ کمانڈ چارج لے لیتا ہے, اس کی جگہ لے لیتا ہے. سب لوگ ٹرینڈ ہوتے ہیں, یہ ایک آٹومیٹک سسٹم ہوتا ہے. میرے خیال ہے پاکستان کو یہ ٹریڈیشن قائم کرنی چاہیے کہ لوگ وقت کے اوپر اصول کے مطابق ریٹائر ہوں. یہ ان کے لیے بہت آنریبل بات ہے, یہ ایک بہت اعزاز کی بات ہے کہ اپنا کام اچھی طرح مکمل کر کے عزت سے جائیں. میرے خیال میں راحیل شریف صاحب نے بہت عزت کمائی ہے پوری قوم کی طرف سے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح نواز شریف صاحب نے کل تقریر میں کہا ان کے کھانے پر کہ ہم ان کی قابلیت سے اور ان کے اس سے آئندہ مشوروں سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے. امید ہے وہ کوئی ایسا میکینزم وضع کر لیں گے جس میں ان کی ان پٹس اور ان کے مشورے شامل حال رہے ہیں. بالکل, مشاورت ان سے جاری رہے گی. شمیم, آخر میں آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ کشمیری ہمارے جو بھائی ہیں وہ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اس اگین یہ جو ایک ٹرانسفر ہوگا کمانڈ کا اور نئے آرمی چیف کے حوالے سے, کیا امیدیں ہیں؟ دیکھیے یہ تو بہت ہی مشکل سوال ہے ہمارے لیے, کیونکہ پاکستان ہمارے لیے اہم ہے. ہم یہاں یہ نہیں دیکھتے کہ یہاں گورنمنٹ کس کی ہے, اور چونکہ پاک فوج کا کردار بہت زیادہ رہا ہے, خصوصاً جو چیف آف آرمی اسٹاف کے بیانات برہان وانی صاحب کے حوالے سے بھی آئے ہیں, اور آپ نے اون کیا ہے, چاہے نواز شریف صاحب نے ان کو یونائٹڈ نیشن میں اون کیا ہے, چاہے اگر آپ دیکھیں گے چیف آف آرمی اسٹاف نے اون کیا ہے کہ ہمارے بچے ہیں, اور جس طریقے سے بے دردی سے ان کو شہید کیا جا رہا ہے. قوم نے کو ایک کشمیر میں جو مارل بوسٹ ہے, اس سے آپ کو پتہ ہے کہ جب حالات اتنے مشکل ہوں, جہاں زندگی گزارنا ممکن ہو, جہاں ان کے لیے صبح سے شام تک کرفیو لگا ہو, لاشیں گر رہی ہوں, اور ایک ہی سپلائی لائن ہے وہ جموں سے آتی ہے, اور اس کو روز تھریٹ ہو کہ وہاں سے دوائیں آج نہیں آئیں گے, جو RSS ہے وہ روڈ بلاک کرے گی, اور آپ کا فروٹ جو ہے اس کو جلایا گیا ہے, کھیت جلائے گئے ہیں. پورے کشمیر کی جنگلات کی جو لکڑی ہے سب سے قیمتی ہے, وہ وہاں سے اٹھا کے ہندوستان کے مارکیٹ میں جا رہی ہے, کوئی پوچھ گچھ نہیں ہے. اکانومی وہاں کی تباہ ہو گئی, سکول کالج سارے بند ہیں. اس میں بھی کشمیریوں نے اپنے لیے ایک جو ہوپ آف لائف ہے وہ نکالی ہے کہ انہوں نے اس نعرے کو بھی زندہ رکھا ہے, آزادی کی بھی جدوجہد کو, اور جو جب وہ اٹھاتے ہیں
آپ کا جو ہمارا فلیگ ہے تو جب وہ کہتے ہیں پاکستان زندہ باد، میرے خیال میں دونوں کے لیے ہے، پاکستانی عوام کے لیے اور آپ کی فوج کے لیے، کہ ہم تسلیم کرتے ہیں ہم ایک نامکمل جو ساؤتھ ایشیا جب یہ پاکستان ہندوستان وجود میں آیا تو ہمارے مستقبل کا جو فیصلہ تھا وہ پاکستان کے ساتھ ریلیٹ ہے اور ہمیں اس کو حل کرنا لازمی ہے. ہم دونوں کی طرف بہت ہی غور سے دیکھتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ فوج جو ہے سرحدوں پر جب وہ کھڑی ہوگی ان کے پیچھے سیسا پلائی ہوئی دیوار کشمیری عوام ہے. Absolutely. Thank you so much for joining us, شمیم. بہت شکریہ ڈاکٹر ماریہ آپ کا بھی. جنرل صاحب, thank you so much for giving us your time from کراچی. بہت شکریہ آپ کے ویوز کا بھی. پروگرام کی ٹیم اور علینا شکری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.